अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के व्लॉग में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जनाब, कई दिनों से मैं इसलिए व्लॉग कम बना रही हूँ कि मेरे भाई कराची से आए हुए थे और यूँ समझें कि ईद के बाद मेरी और मेरे बच्चों की तो ईद ही हो गई, क्योंकि बच्चों को मामू मिल जाएं तो फिर बच्चे तो बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। और ख़ास तौर पे मेरा छोटा भाई जो है वो बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है बच्चों के साथ। तो मेरे बच्चों की तो मौजें लग जाती हैं, क्योंकि हमारा तो वैसे ही कराची जाना कम होता है। तो जब भी भाई आते हैं तो बच्चों के साथ खूब खेलते हैं और इनको खूब इंजॉय कराते हैं। तो 10 दिन भाई मेरे साथ रहे और खूब हमने इंजॉय किया। फिर हम लोग बाहर चले गए लास्ट डे और हमने बाहर डिनर भी किया, खूब बातें की, सैर व तफरी की। और अब भाई चले गए तो फिर मैंने सोचा क्यों ना अब व्लॉग बना लिया जाए, क्योंकि मैं काफ़ी बोर हो रही थी और भाई भी काफ़ी याद आ रहे थे। वो भी जाके बच्चों को मिस कर रहे थे, उन्होंने बताया। तो अब बात ये थी कि भाई के बस मेरा एक ही छोटा है जो कि कंवारा रह गया है, बाकी सबकी शादियां हो चुकी हैं। तो अब हम बस उसके लिए भी लड़कियां देख रहे हैं। तो बस दुआ कीजिए कि जल्द से जल्द उसके लिए कोई अच्छी और नेक सीरत लड़की मिल जाए। जहाँ मैं ये बात सोच रही थी कि उसके लिए कौन सी लड़की होनी चाहिए, वहीं मुझे एक दोस्त का किस्सा याद आ गया, जिसने मुझे बताया था कि उसका घर किस तरह से टूटते टूटते बचा। तो मैं चाहूँगी कि आज मैं आपके साथ वो किस्सा शेयर करूं, ताकि वो तमाम लड़कियां जिनके भी शादियां होने वाली हैं या जिनकी शादियों का भी चंद महीने या साल एक दो हुए हैं, वो ज़रा मोहतात हो जाएं। और वो ख़वातीन भी जिनको जॉइंट फैमिली में रहना है अभी भी, तो वो भी मोहतात रहें, क्योंकि करीबी रिश्ते जो हैं वो यकीनन आप लोगों की लाइफ में इंटरफेयर ज़रूर करते हैं। सिर्फ सास नंदें ही इंटरफेयर या परेशानियां क्रिएट नहीं करती, बल्कि और भी बहुत से रिश्तेदार होते हैं, मैके में भी और ससुराल में भी, जो कि आपकी लाइफ को प्रॉब्लमेटिक कर सकते हैं। तो मेरी दोस्त ने मुझे बताया था कि शादी के बाद, क्योंकि वो जॉइंट फैमिली में रह रही थी और उसकी शादी कराची से एक बहुत छोटे से इलाके में जो उनके रिलेटिव्स का था वहाँ हुई, और वहाँ उसको काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी। तो उसने मुझे बताया कि उसके ससुराल में उसकी सास की कोई रिलेटिव रहा करती थी और वो मैरिड खातून थी। लेकिन साल 1.5 साल बाद उनके शौहर का इंतकाल हो गया। यकीनन वो सास के भाभी थी किसी रिश्ते से। तो जैसे ही उनके शौहर का इंतकाल हुआ तो उस खातून ने बातों बातों में ऐसी बातें कहनी कि जिससे उसकी और उसके मियाँ की लड़ाई हो जाए। यानी कि वो जब भी उसका शौहर उसको बुला रहा हो किसी काम से, खाना वाना मांग रहा हो, तो उसी टाइम पे वो मामी सास जो थी वो कभी बात करती, कभी कहती मेरे पास ये काम कर दो, मेरा वो काम कर दो। और अब क्योंकि ये नासमझ थी, ये कम उम्र थी मेरी जो दोस्त थी, तो ये यही सोचती थी कि अगर मैंने मेरी सास की भाभी का काम ना किया तो तो ऐसा ना हो कि वो जो हैं मेरी सास नाराज़ हो जाएं और फिर वो शिकायत करेंगी, तो यकीनन मेरे हस्बैंड भी मुझसे नाराज़ होंगे। तो वो ये सोचकर अपने शौहर से पहले भी अपनी मामी सास का काम करने लग गई। अच्छा, फिर उसने कुछ बातें ऐसी की कि घर में जब भी कोई छोटी मोटी बहस हुई, कोई झगड़ा हुआ, तो उसने हमदर्द बन के मामी सास ने इससे इसके मसाइल पूछे और इसको जो है मशवरे दिए, और साथ में ना इसके शौहर को और ससुराल वालों को बुरा भला कहा। अब ये क्योंकि मासूम थी और साफ़ वो थी, तो ये समझी कि वाकई ही वो मेरी हमदर्द हैं। तो बहरहाल इसने उनके मशवरे पे चलना शुरू कर दिया कि भाई मैं ऐसे करूं वैसे करूं। और देन फिर ये हुआ कि कुछ अरसे बाद जैसे ही मेरी दोस्त के ससुर की डेथ हुई, तो बाकायदा उस खातून ने जो है इसके शौहर पे डोरे डालने शुरू कर दिए, यानी कि तैयार श्यार होना, उनके सामने आना और इसके हस्बैंड को इसके ख़िलाफ़ बताना, और कोई भी ऐसी बात इससे कहलवानी कि जिससे इसके शौहर को गुस्सा आए, ताकि इनमें आपस में चपकलिश हो, लड़ाइयाँ हों और फिर उसका रास्ता क्लियर होता चला जाए। तो इस तरह करते करते, लेकिन आप ये सब जानते ही हैं कि औरत की जो सिक्स सेंस होती है वो बहुत तेज़ होती है, और वो अपने घर में चाहे उसको अपने शौहर से मोहब्बत हो या ना हो, बेशक टोटली अरेंज मैरिज शादी हो, लेकिन वो अपना घर बचाने के लिए हर औरत कोशिश करती है। तो इसको भी महसूस कहीं ना कहीं ये ख़तरा हुआ
کہ میں جو کر رہی ہوں اس خاتون کے کہنے پہ وہ غلط ہو رہا ہے۔ تو اس نے کیا کیا کہ چپ ہو گئی اور ان کا جو بھی انداز تھا بتانے کا وہ اپنے شوہر کے منہ پر ڈائریکٹلی ایک دفعہ ان کے سامنے بول دیا، جس پر کافی گھر میں جھگڑا ہوا، اور جو اس کی وہ تھی رشتہ دار سسرالی، وہ اس سے کافی الجھی اور کافی لمبا جھگڑا بھی ہوا، انہوں نے برا بھلا بھی کہا، لیکن یہ ہے کہ اس کا شوہر سمجھ گیا کہ یہ کیونکہ کم عمر ہے، معصوم ہے اور اس کی غلطی نہیں تھی، وہ چلانے والی عورت ہی تیز تھی، تو اس کے ہسبینڈ نے بھی اس کو خاموش رہا، کچھ نہیں کہا، اور پھر یہ دونوں اپنے گھر کو انہوں نے سیپریٹ کر لیا اور آرام سے رہنے لگے۔ یہاں تو سمجھداری تھوڑی سی شوہر نے بھی دکھا دی اور اس لڑکی کو بھی بر وقت عقل آ گئی، تو اس کا گھر بچ گیا۔ نہیں تو مامی ساس نے پوری پلاننگ کر رکھی تھی کہ ان میں جھگڑے کرواؤں اور میں کسی طرح اچھی ہو کر اپنا گھر بسا لوں۔ اب یہاں میں نے نیولی میرڈ کے لیے یہ پیغام دینا ہے کہ آپ کے آس پاس چاہے آپ کی سگی بہنیں ہوں، آپ کے رشتہ دار ہوں، آپ کی مطلب دیورانیاں جٹھانیاں ہوں، یا آپ کے ہسبینڈ کی کزنس ہوں، آپ کی کزنس ہوں، یا وہ ینگ ساسیں ٹائپ رشتہ دار جو مامی ساس، خالہ ساس یا کسی بھی طرح کے رشتوں میں کزنس ہوں آپ کی ساس کی، ان سے آپ ذرا محتاط رہیں، یا آپ کے اپنے میکے میں یا سسرال میں جہاں بھی کہیں ایسا نامحرم رشتہ ہو جن کی نکاح ہو سکتے ہوں، تو آپ اس ٹائپ کی خواتین سے بالکل محتاط رہیں۔ اپنے ہسبینڈس کے جو بھی پرابلم ہے، اگر آپ کی والدہ زندہ نہیں ہے نا، تو آپ نے پھر کسی سے نہیں کرنے، کیونکہ آپ جس سے بھی مشورہ کریں گے وہ آپ کے ویک پوائنٹس کو پکڑ لیتا ہے اور پھر آپ کو ایسی جگہ مارتا ہے کہ آپ کبھی اٹھنے کے قابل نہیں رہتے۔ اور یقین جانے عورت کے لیے سب سے مشکل مرحلہ یہی ہوتا ہے کہ اس کی زندگی میں اس کا گھر یا اس کی شادی ٹوٹ جائے، اور خاص طور پہ تب جب اس کی گود میں ایک دو بچے ہوں۔ ظاہر ہے اکیلی عورت تو پھر بھی شاید سروائیو کر سکتی ہے، ایک دو بچوں کے ساتھ زندگی گزارنا انتہائی مشکل ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ گزاری نہیں جا سکتی، گزر جاتی ہے، بیوہ عورتوں کی بھی گزر جاتی ہے، لیکن ایک طلاق یافتہ عورت کے لیے زندگی گزارنا بیوہ عورت کی زندگی گزارنے سے زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ تو بس نئی خواتین، نئی لڑکیاں جن کی اب شادیاں ہو رہی ہیں، ہونے والی ہیں یا ہو چکی ہیں، اور ابھی وہ نئی سسرال میں جا رہی ہیں، میرا یہ پیغام ان سب کے لیے ہے۔ اور آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کرنا ہے کہ کبھی بھی اپنے گھر کی باتیں، اپنے مسائل کبھی بھی نہ بتائیں، کسی کو نہ بتائیں، بہنوں کو بھی نہ بتائیں، کیونکہ بہنیں بھی جو ہوتی ہیں نا، اگر ان کے شوہر آپ کے شوہر سے کم پڑھے لکھے ہیں، آپ کے شوہر سے کم کماتے ہیں، آپ کے شوہر سے کم خوبصورت ہیں، آپ کے شوہر سے ان کا اسٹیٹس کم ہے خاندانی لحاظ سے یا فیملی کے لحاظ سے، وہ کہیں نہ کہیں ضرور جیلس ہوں گی، کیونکہ عورت کی فطرت میں جیلسی ہے۔ کوئی بھی عورت اس سے اچھا پہن لے، کھا لے، آپ یہ نہ سوچیں کہ میری بہن ہے۔ میں بہنوں کے خلاف نہیں بول رہی، لیکن میں یہ ایک فطرتاً بات بتا رہی ہوں کہ انسان جب اپنے سے اپر کلاس کو دیکھتا ہے نا، تو وہ جیلس ان نون سے جیلس نہیں ہوتا، وہ جاننے والوں سے جیلس ہوتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ جیلسی ایک فطری عمل ہے، کسی سے بھی ہو سکتی ہے، یا آپ کو حسرت کی نظر بھی لگ سکتی ہے، تو نظر سے بھی بچیں اور حسد کرنے والوں سے بھی بچیں۔ اپنے راز کسی کو نہ بتائیں، اپنے دکھ کسی کو نہ بتائیں، اپنے ہر دکھ کو اللہ سے شیئر کریں۔ اور بہنیں بھی جب پیچھے رہ جاتی ہیں، کسی چھوٹے ایریا میں شادی وادی ہو جاتی ہے، تو وہ بھی ایک دوسرے سے جیلسی کرتی ہیں، تو ہمیشہ اپنے آپ کو، اپنے گھر کو محفوظ رکھیں۔ اور بس یہی تھا میرا آج کا ولاگ پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے۔ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔